अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। जिस घर में पहले कह कहे गूंजते थे, अब वहां उदासी डेरे डाले हुए थी। वो ढीले कदमों से चलती हुई किचन में गई। नाश्ते की ट्रे को वैसे ही पड़ा देखकर उसकी आंखें भर आईं। अब मेरे हाथ का बना नाश्ता भी गवारा नहीं है। वो सब कुछ वैसे ही छोड़कर किचन से बाहर आकर सीढ़ियों पर बैठ गई। गुजरा वक्त किसी फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने चलने लगा। अलीना की शादी एक भरे ससुराल में हुई थी, जहां सास ससुर की हुक्मरानी थी। ससुर शादी के बाद हर बेटे को जायदाद में हिस्सा देकर अलग कर देते कि अपनी जिम्मेदारियां खुद उठाओ। अलीना और माज के साथ भी यही हुआ। शादी के फक्त एक माह बाद उनको भी अलग कर दिया गया। दोनों मियाँ बीवी बहुत परेशान हुए कि इतने पैसों से अच्छा और मुनासिब घर कैसे खरीदेंगे, और घर लेना जरूरी भी था कि माज किराए के घर में रहना नहीं चाहता था। माज एक प्राइवेट फर्म में काम करता था, जहां उसने लोन के लिए कुछ पैसों की अप्लाई की थी, लेकिन फर्म से इतनी जल्दी लोन मिलने का आसरा ना था। तो माज ने अलीना से कहा कि वो अपना जेवर बेच दे। यूं अलीना के नए जेवर पहनने के अरमान भी पूरे नहीं हुए थे कि जेवर बेचना पड़ गया, और यूं सारी रकम मिलाकर एक मुनासिब सा 4 मरले का मकान खरीद लिया गया और वो अपने घर में शिफ्ट हो गए। शुरू में तो अलीना अकेले रहने से बहुत खुश हुई। कुछ अरसे बाद ही वो तंग पड़ने लगी। उसने माज से कहा वो सारा दिन घर में बोर हो जाती है, क्योंकि माज तो सुबह का ऑफिस गया शाम को घर आता है, इसलिए वो भी जॉब करना चाहती है। लेकिन माज ने मना कर दिया। शादी के बाद ये इनका पहला झगड़ा था, जो नौकरी करने की वजह से हुआ। माज को लड़कियों का नौकरी करना पसंद नहीं था, इसलिए माज ने अलीना को जॉब करने से मना कर दिया। वो नाराज हो गई, मगर अलीना की नाराजगी 2 दिन के बाद ही दूर हो गई, जब उसे डॉक्टर ने खुशखबरी दी। दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश थे। इसी खुशी में माज ने अलीना को शॉपिंग करवाई, अच्छे से होटल से खाना खिलाया और घर वापस आ गए। अलीना आजकल बहुत खुश थी, इसके पांव जमीन पर ना पड़ते थे। एक दिन अचानक मुआज को नौकरी से ये कहकर फारिग कर दिया गया कि फर्म खसारे में है। 2 माह तक बेरोजगार रहने के बाद माज को एक और फर्म में नौकरी मिल गई, मगर तनख्वाह इंतहाई कम थी। बेरोजगारी के दौरान जो थोड़ी बहुत सेविंग थी वो भी खत्म हो चुकी थी। बच्चे की पैदाइश के वक्त जो इखराजात हुए उसके लिए माज को उधार लेना पड़ा। इस मुश्किल में भी अलीना वफा शौहर बीवी बनकर माज के साथ खड़ी थी। वो ही इसे हौसला देती, हिम्मत बांधती कि वक्त है ये भी गुजर ही जाएगा। इन्हीं हालात में इनका बेटा 1 साल का हो चुका था और दूसरे मेहमान की भी आमद थी। कोरोना के पेश नजर माज को नौकरी से भी हाथ धोना पड़ा। अब माज ने नौकरी ढूंढने के बजाय किराए पर दुकान लेकर जर्नल स्टोर बनाने का सोचा, लेकिन अलीना इसके खिलाफ थी। वो जानती थी जर्नल स्टोर बनाने के लिए सरमाया चाहिए था, जो कि मयस्सर ना था। माज ने अपने वालिद से उधार पैसे लिए और स्टोर बना लिया। स्टोर चल पड़ा और कुछ माह में ही माज ने सारा कर्जा उतार दिया। फिर इनके घर जुड़वा बच्चों की आमद ने इनकी फैमिली को मुकम्मल कर दिया। अलीना ने सारे खानदान की दावत की। इतनी तंगी के बाद उसे अब सुकून मिला था, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। स्टोर पर काम करने वाले मुलाजिम एक रात चोर बनकर आए और सारा सामान लूटकर फरार हो गए। माज फिर सड़क पर आ गया था। अब घर में 2 वक्त की रोटी भी नहीं थी। बड़े बेटे को स्कूल में दाखिल भी करवाना था। छोटे बच्चों के खर्चे किसी अफरियत की तरह मुंह खोले खड़े थे। ऐसे में अलीना ने फिर नौकरी करने की इजाजत तलब की और पहले की तरह माज ने इनकार कर दिया। इस बार झगड़ा इतना शदीद हुआ कि माज ने अलीना से कहा वो घर छोड़कर चली जाएगी, वो खुद अपने बच्चों को पाल लेगा। अब 1 हफ्ते से दोनों की बातचीत बंद थी। दोनों ही हार मानने को तैयार ना थे। माज गुस्से में उसके हाथ का बना नाश्ता खाना छोड़कर बाहर से ही कुछ खा लेता। वो नई नौकरी की तलाश में था और कहीं बात नहीं बन रही थी। मायूसी ने माज को चिड़चिड़ा बना दिया था। जब भी जिंदगी में थोड़ा सुकून आने लगता है, कोई ना कोई हादसा ऐसा हो जाता है कि मैं कुछ अरसे बाद फिर सड़क पर आ जाता हूँ।
رات کے پہر وہ سڑک پر پیدل چلتے ہوئے خود سے ہم کلام تھا۔ معاذ کو مجبوری میں اپنی بائک بھی بیچنا پڑ گئی تھی۔ اب وہ پیدل ہی گھر آ رہا تھا۔ دوسری طرف علینا معاذ کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے بہت بار کال کی مگر معاذ کال ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ وہ فکر مندی سے گیٹ کے پاس آس پاس چکر کاٹ رہی تھی کہ اتنے میں گیٹ کھلنے کی آواز پر اس نے جلدی سے پلٹ کر دیکھا۔ معاذ کو دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی۔ اتنی رات کو کہاں سے آ رہے ہو؟ پتا بھی ہے میں کب سے پریشان ہو رہی تھی، علینا نے غصے سے کہا۔ تو نہ کرتی انتظار، میں نے تمہیں کہا تھا کہ میرا انتظار کرو، اور تمہیں کیا میں جلدی آؤں یا لیٹ؟ معاذ نے اس سے زیادہ غصے میں کہا اور کمرے میں چلا گیا۔ علینا بھی اس کے پیچھے کمرے میں آ گئی۔ صرف نوکری ہی کرنے کا کہا ہے، جب تک تمہیں نہیں مل جاتی جب تک میں نوکری کر لیتی ہوں، جب آپ کو جاب مل جائے گی میں چھوڑ دوں گی، علینا نے ہمت کر کے کہا، مبادا وہ بگڑ ہی نہ جائے۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اگر نوکری کرنی ہے تو میرے گھر سے تمہیں جانا ہوگا، میں سب کی باتیں نہیں سن سکتا۔ اگر میرے گھر میں رہنا ہے تو نوکری کو بھول جاؤ، معاذ نے تنک کر کہا۔ کتنی آسانی سے کہہ دیا میرا گھر، کیا یہ صرف تمہارا گھر ہے؟ میں اپنی زندگی کے قیمتی سال تمہیں اور تمہارے گھر کو دیے اور تم نے میرا ایک منٹ میں مجھے پرایا کر دیا، میری وفا میرا پیار سب بھول گئے، علینا نے روندھی ہوئی آواز میں کہا۔ میرا دماغ مت خراب کرو، جاؤ یہاں سے، معاذ نے اور غصے سے کہا اور کمبل لپیٹ کر سو گیا۔ علینا بچوں کے کمرے میں آ گئی۔ روتے روتے اس نے اپنا محاسبہ شروع کر دیا کہ وہ چھوٹی سی بات کو لے کر اپنا گھر کیوں خراب کر رہی ہے۔ جب معاذ کو پسند نہیں میرا نوکری کرنا تو میں بھی کیوں ضد کر رہی ہوں؟ کیا میں معاذ سے بیزار ہوں یا حالات سے؟ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض تو نہیں؟ کتنا عرصہ ہو گیا نماز پڑھے، اپنے رب سے بات کیے ہو، یوں ہی محسوس ہوتا ہے کہ اللہ مجھ سے ناراض ہے۔ یہی سب کچھ سوچتے سوچتے وہ سو گئی۔ صبح کی اذان کے ساتھ ہی آنکھ کھل گئی۔ علینا نے اٹھ کر وضو کیا، نماز پڑھی اور رب سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ پھر اس نے جلدی جلدی سارے گھر کو صاف کیا، ناشتہ بنایا، اتنے میں بچے بھی اٹھ گئے۔ اس نے تینوں کو پیار کیا، خود بھی تیار ہو گئی اور بچوں کو لے کر ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ اتنے میں معاذ بھی اٹھ کر آ چکا تھا۔ وہ لینا کو تیار دیکھ کر حیران رہ گیا، پوچھے بنا نہ رہ سکا، کیا تم گھر چھوڑ کر جا رہی ہو؟ نہیں، میں گھر چھوڑ کر نہیں جا رہی اور نہ آپ کو۔ اب میں نوکری کرنے کی ضد نہیں کروں گی، جب آپ کو پسند نہیں تو پھر مجھے کیا ضرورت ہے باہر جانے کی؟ ویسے بھی آپ کو کون سا بھوکا مار رہے ہیں ہمیں، علینا نے مسکراتے ہوئے کہا اور ناشتہ لا کر ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کایا پلٹ کی وجہ جان سکتا ہوں؟ معاذ نے کہا۔ ہاں بالکل، کل رات میں اپنا محاسبہ کر رہی تھی، میرا زیادہ قصور نکلا تو خود سے معافی مانگ لینے میں حرج نہیں، مجھے معاف کر دو، علینا نے کہا۔ تم بھی مجھے معاف کر دو، ہم دونوں ہی اپنی اپنی جگہ قصوروار اور غلط تھے، ہمارے حالات نے ہمیں اس قدر مجبور کر دیا کہ ہم ایک دوسرے کا سہارا نہ بن سکے۔ تم نے مجھے مایوس نہیں کیا، اس بار تم خود ہی اپنے رب کی رحمت سے مایوس ہو گئی تھی، معاذ نے کہا اور علینا نے تائید میں سر ہلایا۔ آپ بھی وعدہ کریں جیسے ہی حالات اچھے ہوں مجھ سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے، علینا نے روٹھے پن سے کہا، اور تم بھی مسکراتی رہنا، چاہے جو بھی ہو جائے، رونا دھونا مت ڈالنا۔ اس بات پر دونوں ہی مسکرانے لگے۔